भारत हजीमत के बावजूद हरदर्मी से बाज न आया। किशन गंगा डैम से भारत ने दरिया नीलम का पानी रोक लिया। 8 मुकाम के दरिया नीलम में मामूल से 40% पानी का दबाव कम है। और हालिया पाक भारत कशीदगी के दौरान किशन गंगा डैम से पानी छोड़ा गया था। सुपरिटेंडेंट पुलिस। पाकिस्तान ने भारतीय हाई कमीशन के एक एहलकार को नापसंदीदा करार दे दिया। भारतीय सफारती एहलकार मशकूक सरगर्मियों में मुलव्विस था। 24 घंटे में मुल्क छोड़ने की हिदायत भारतीय नाज़िमुल उमूर को वज़ारत ख़ारजा बुलाकर फैसले से आगाह कर दिया गया। किसी भारतीय सफारतकार या एहलकार को मशकूक सरगर्मी में मुलव्विस नहीं होना चाहिए। तर्जमान दफ्तर ख़ारजा। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ और फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर का दौरा क्वेटा। खुजदार बस हमले में जख्मी होने वाले बच्चों की अयादत की वफाकी वज़ीर ख्वाजा आसिफ, मोहसिन नकवी और अदा तारड़ भी हमरा थे। वज़ीर आला बलोचिस्तान सरफराज बुख्ती और कोर कमांडर क्वेटा ने हमले से मुतालिक ब्रीफिंग दी। हमले में 3 मासूम बच्चों और 2 फौजी जवानों ने जाम शहादत नोश किया। 39 बच्चों समेत 53 अफराद जख्मी हुए। 8 की हालत तशवीशनाक है। वज़ीर-ए-आज़म वफाकी वज़रा फील्ड मार्शल का मासूम जानों के ज़िया पर अफसोस का इजहार। वज़ीर-ए-आज़म और फील्ड मार्शल ने वाज़ेह किया दहशतगर्दी के खिलाफ इस जंग को मंतकी और फैसला कुन अंजाम तक पहुँचाया जाए। वक्त आ चुका है कौम वैसा ही पुख्ता अज़्म दिखाए जैसा भारतीय जारयत के खिलाफ दिखाया गया। वज़ीर-ए-आज़म ऑफिस के एलामिये में कहा गया कि बुज़दिलाना दहशतगर्दी के वाक़े में मासूम बच्चों की स्कूल बस को निशाना बनाया गया। जिन्होंने हमले के पीछे भारतीय हिमायत याफ्ता एजेंट फितना अल हिंदुस्तान का हाथ है। दुनिया भारत को अब खित्ते में अदम इस्तेहकाम के मरकज़ के तौर पर जानने लगी है। भारत पाकिस्तान को खुली फौजी जारियत से मरऊब करने में बुरी तरह नाकाम हुआ। अब बलोचिस्तान और खैबर पख्तूनख्वा में अपने एजेंडों के जरिए दहशतगर्दाना कार्रवाइयाँ तेज़ कर दी हैं। पाकिस्तान को गैर मुस्तहकम करने की नाकाम कोशिश के तौर पर आम शहरियों को निशाना बनाया जा रहा है। भारत खुद दहशतगर्दी का असल मुजरिम है, लेकिन खुद को मज़लूम जाहिर करता है। दुनिया के सामने भारत का फ़रेब बेनकाब कर दिया जाएगा। भारतीय स्पॉन्सर्ड दहशतगर्दों का एक बार फिर बलोचिस्तान पर वार। मैदान जंग में बुरी तरह शिकस्त के बाद भारत की बुज़दिलाना कार्रवाइयाँ। खुजदार में स्कूल बस पर हमला, 3 बच्चों समेत 5 अफराद शहीद, मुतअद्दिद जख्मी। ISPR के मुताबिक हमले में मुलव्विस अफराद, सहूलतकारों, मदद करने वालों और मनसूबा साजों को हर सूरत पकड़ा जाएगा। भारत का ये घनौना चेहरा दुनिया भर में बेनकाब किया जाएगा। भारत ने ऑपरेशन बुनियाद मरसूस और कानून नाफिज करने वाले इदारों की कार्रवाइयों से परेशान होकर अपने दहशतगर्द मुतहर्रिक कर दिए। भारतीय एजेंटों ने बलूचिस्तान और खैबर पख्तूनख्वा में बदअमनी फैलाना शुरू कर दी। भारत दहशतगर्दों को रियासती आलाकार के तौर पर इस्तेमाल कर रहा है। सदर मुमलिकत और वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ की खुजदार में स्कूल बस पर दहशतगर्दों के बुज़दिलाना हमले की शदीद मसम्मत। मासूम बच्चों और उनके असातिज़ा की शहादत पर गहरे रंज व गम का इजहार। सदर पाकिस्तान ने कहा है कि स्कूल जाने वाले मासूम बच्चों पर हमले इंसानियत सोज और घिनौना जुर्म है। भारत की हिमायत के याफ्ता दहशतगर्दों का मुकम्मल तौर पर कला कमा करेंगे। वज़ीर-ए-आज़म की ज़िम्मेदारों के फौरी तयन और उन्हें करारवाह की सज़ा दिलवाने की हिदायत। कहा कि दहशतगर्दों ने स्कूल बस पर हमला करके दरिंदगी के तमाम हदें पार की। भारतीय सरपरस्ती में पलने वाले दहशतगर्दों को उनके अंजाम तक पहुँचा कर दम लेंगे। बिलावल भुट्टो की भी खुजदार में स्कूल बस पर दहशतगर्दों के हमले की शदीद मसम्मत। अमरीकी नाज़िमुल उमूर की भी मजम्मत। कहा मासूम बच्चों का कत्ल नाकाबिल फ़हम है। किसी भी बच्चे को स्कूल जाते हुए खौफ का शिकार नहीं होना चाहिए। हम पाकिस्तान में उन लोगों के साथ खड़े हैं जो इस तशद्दुद के खात्मे के लिए कोशा हैं। यूनिसेफ की भी स्कूल बस पर हमले की शदीद मसम्मत। कहा स्कूल जाना किसी भी बच्चे के लिए कहीं भी खतरनाक नहीं होना चाहिए। पाकिस्तान और भारत के दरमियान एटमी जंग बेवकूफ़ी होगी। ये एक ऐसा रास्ता है जो दोनों ममालिक के लिए बाहमी तबाही का बायस बन सकता है। इंडिया एक ऐसी सूरत हाल बनाने की कोशिश कर रहा है जहां फौजी तसादुम के लिए गुंजाइश पैदा की जा सके। भारत झूठे बयानिए की बुनियाद पर आग से खेल रहा है।
اگر بھارت کو جنگ چاہیے تو جنگ صحیح، ہم تیار ہیں۔ DGISP لیفٹیننٹ جنرل احمد شریف چودھری کا برطانوی نشریاتی ادارے BBC کو انٹرویو، کہا پاکستان امن کا خواہاں ہے، اگر جنگ مسلط کی جاتی ہے تو پاکستان ہر وقت تیار ہے، اصل تنازع اپنی جگہ موجود ہے اور اس میں چنگاری کسی بھی وقت ڈالی جا سکتی ہے، ہر چند سال بعد ایک جھوٹا بیانیہ گھڑا جاتا ہے، بھارت کا یہ بیانیہ پرانا ہو چکا ہے، دنیا بھی اب جان چکی ہے کہ انڈیا کا پہلے دن سے جو موقف تھا وہ بے بنیاد تھا، اگر شدت پسندی کے کسی واقعے میں کسی پاکستانی شہری کے ملوث ہونے کے ثبوت موجود ہیں تو ہمیں دیں، ہم اس کے خلاف کارروائی کریں گے۔ بھارت جس انداز میں بات چیت کر رہا ہے وہ بنیادی طور پر اپنی داخلی سیاست کو بہتر کرنے کی کوشش لگتی ہے۔ پاکستان و بھارت کے درمیان جنگ بند کرائی، فریقین کے درمیان تجارت کے ذریعے تنازع ختم کیا، امریکہ پاکستان و بھارت کے ساتھ بڑے تجارتی معاہدے کر رہا ہے، پاک بھارت جنگ بندی معاہدہ قابل تعریف ہے، دونوں ممالک کے درمیان مسئلہ بڑھتا جا رہا تھا، پاکستان کے لوگ بہترین اور لیڈر عظیم ہیں، بھارت میں میرا دوست نریندر مودی ہے، امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کے وائٹ ہاؤس میں جنوبی افریقہ کے صدر کے ساتھ پریس بریفنگ۔ اسرائیلی وزیراعظم نیتن یاہو کی ہٹ درمی برقرار، غزہ میں عارضی جنگ بندی کے لیے شرائط رکھ دیں، پریس کانفرنس میں کہا کہ غزہ میں عارضی جنگ بندی کے لیے تمام یرغمال اسرائیلیوں کی رہائی ضروری ہے، حماس کو مکمل طور پر ہتھیار ڈالنے ہوں گے، اسرائیلی وزیراعظم کا حماس رہنما محمد سنوار کو حملے میں مارنے کا دعویٰ، حماس کی جانب سے محمد سنوار کے مارے جانے کی تصدیق نہیں کی گئی۔ جنگی جنون میں مبتلا اسرائیل نے سفارتی اخلاقیات کی بھی دھجیاں اڑا دیں، اسرائیلی فوج نے مغربی کنارے کے علاقے میں دورے پر آئے سفارتی وفد پر فائرنگ کر دی، وفد انسانی صورتحال کا جائزہ لینے اور اسرائیلی اقدامات کی دستاویزات تیار کرنے کے لیے آیا تھا، وفد میں یورپی یونین، برطانیہ اور دیگر 20 سے زائد ممالک کے سفارتکار شامل تھے، وفد مشرقی داخلی راستے سے داخل ہوا تو اسرائیلی فوجیوں نے گولیاں برسا دیں، وفد کے ارکان نے بھاگ کر جانیں بچائیں، وفد کی آمد بارے باضابطہ طور پر اسرائیلی فوج کا آگاہ کیا تھا، واقعے کی یورپی یونین، اٹلی، اسپین، بیلجیم، جرمنی کی شدید مذمت، اٹلی، فرانس کا اسرائیلی سفیروں کو طلب کرنے کا اعلان، سیکرٹری جنرل اقوام متحدہ انطونیو گوتریس کی بھی سفارتی عملے پر اسرائیلی فائرنگ کی مذمت۔ پاکستان و بھارت میں زمانہ امن کی پوزیشن میں واپس آنے پر اتفاق ہو گیا، بھارت کسی بھی تیسرے ملک کی مذاکرات میں شرکت پر آمادہ نہیں، پاک بھارت مذاکرات کے لیے سعودی عرب اور UAE مقام کا تعین کریں گے، مذاکرات میں امریکہ بنیادی کردار ادا کرے گا، جب بھی مذاکرات ہوں گے دونوں ملکوں کے DGMOs بات کریں گے، بھارت سے کشمیر، پانی، دہشت گردی اور تجارت پر بات ہوگی، وزیراعظم شہباز شریف کی سینئر صحافیوں سے گفتگو، کہا کہ آرمی چیف کو فیلڈ مارشل بنانے کا فیصلہ مکمل حکومت کا ہے، نواز شریف سے بھی مشاورت کرتا ہوں، جنگ کے دوران اسرائیل نے بھارت کی بھرپور مدد کی، اسرائیلی ہتھیاروں کے استعمال کے ثبوت موجود ہیں، اسرائیلی فوجی ایڈوائزر بھارت کی مدد کر رہے تھے، کالعدم BLA اور TTP کے پیچھے بھارتی خفیہ ایجنسیاں ہیں، بھارتی دہشت گردی کے ثبوت دنیا کے سامنے رکھیں گے، جنگ بندی کی درخواست بھارت کی جانب سے کی گئی، چین، ترکیہ اور دیگر دوست ممالک نے پاکستان کا بھرپور ساتھ دیا۔ بھارت نے دہشت گردی کی آڑ میں جارحیت کی، پاکستان دہشت گردی سے سب سے زیادہ متاثر ہے، خطے کو دہشت گردی سے پاک کرنے کے لیے کوئی حل نکالنا چاہیے، بھارت کو سنتاس معاہدے کی خلاف ورزی نہیں کرنے دیں گے، پانی کے مسئلے پر آنے والی نسلیں جنگ لڑیں گی، یہ افسوسناک ہے، بھارت پانی کو اسلحے کے طور پر استعمال کر رہا ہے، جوہری ممالک کے درمیان جنگ ہوئی تو نتائج پاکستان تک محدود نہیں رہیں گے، کشمیر سمیت تمام امور پر بات ہونی چاہیے، چیئرمین پیپلز پارٹی بلاول بھٹو کی میڈیا سے گفتگو۔ صوبے کے عوام کی بہتری کے لیے دن رات کوشاں ہیں، ایک سال میں بہت حد تک چیزیں بدل گئی ہیں، میری نیت اور کوشش میں کوئی کمی نہیں، وزیر اعلیٰ کی کارکردگی پر نظر رکھنا عوام کا حق ہے، وزیر اعلیٰ مریم نواز کا پارلیمانی پارٹی اجلاس سے خطاب، کہا پنجاب بھر میں اسپتالوں میں مفت ادویات فراہم کی جا رہی ہیں، جن ہسپتالوں میں ادویات کی فراہمی کا مسئلہ تھا وہاں جا کر ایکشن لیا، میونسپال کی MS کو مریضوں کی ادویات نہ دینے پر نکالا گیا، بھارت کے خلاف تاریخی فتح پر سب کو مبارکباد دیتی ہوں،
वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज की ज़ेर सदारत मुस्लिम नून की पार्लिमानी पार्टी का इजलास। भारत की पाकिस्तान के खिलाफ जारियत और बिला जवाब जंग मुसल्लत करने की शदीद मजम्मत। इजलास में चेयरमैन जॉइंट चीफ ऑफ स्टाफ कमेटी फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर, फ़ज़ाइया और बहरिया के सरबराहों समेत पाक अफवाज के अफसरान जवानों को खिराज तहसीन पेश। मुल्क को दिवालिया होने से बचाने पर वज़ीर आज़म को ज़बरदस्त खिराज तहसीन पेश। पाकिस्तान के अवाम को सलाम पेश किया गया जो आजमाइश की घड़ी में एक वजूद बन गई। खुजार में स्कूल बस पर दहशतगर्दों के बेमाना हमले की शदीद अल्फाज में मजम्मत। भारत प्रॉक्सीज के जरिए पाकिस्तान पर हमला आवर है। फितना अल-खवारिज दुश्मन की फंडिंग के जरिए दहशतगर्दी कर रहा है। भारत को तारीख की बदतरीन शिकस्त हुई। भारत की प्रॉक्सीज को भी जल्द शिकस्त देंगे। दुश्मन को मैदान जंग में शिकस्त फाश हुई, अब छुप कर वार कर रहा है। वज़ीर इत्तलात अता तारड़ का कौमी असम्बली में इज़हार ख्याल। पीपल्स पार्टी की रहनुमा शाजिया मरी ने कहा है कि बच्चों को निशाना बनाना बदतरीन दहशतगर्दी है। हमले में मुलव्विस दहशतगर्दों को आनी हाथों से निपटा जाए। पाकिस्तान और चीन के दरमियान सीपैक को अफगानिस्तान तक तोसी देने पर इत्तफाक। बीजिंग में पाकिस्तान, अफगानिस्तान और चीन के वज़ीर ख़ारजा की मुलाकात। खित्ते में दहशतगर्दी का मुश्तरका मुकाबला करने पर इत्तफाक। वज़ीर ख़ारजा का खित्ते की सलामती और इक़्तिसादी रवाबत को फ़रोग़ देने के लिए ताउन के अज़्म का इजहार। बेल्ट एंड रोड इनिशिएटिव पर ताउन को गहरा करने पर भी इत्तफाक। सैफ अफ्रीदी वज़ीर ख़ारजा का 6 इजलास काबिल में मुनक़्क़द होगा। पाकिस्तान के तालिबान हुकूमत के साथ सफारती रवाबत में इजाफा करने पर इत्तफाक। पाक अफगान वज़ीर ख़ारजा की मुलाकात। सिक्योरिटी के शोबे में ताउन बढ़ाने, पाक अफगान तिजारत और ट्रांजिट की सहूलियात में भी इजाफा करने पर इत्तफाक। तर्जुमान दफ्तर ख़ारजा का कहना है कि वज़ीर ख़ारजा इस अक़दार के दौरे चीन कामयाब रहा। खित्ते के अमन और तरक्की के लिए मुश्तरका विजन को आगे बढ़ाया गया। दोनों ममालिक ने अपनी आहनी दोस्ती के अज़्म का अदा किया।